बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन खशियर रहमान बिलगैब वजा बिकल्ब मुनीब उदखुलूहा बिसलाम ज़ालिक यौमुल खुलूद लहुम मा यशाऊन फ़ीहा वलदैना मज़ीद। खालिक़ काहिनात ने पारा नंबर 26 है और सूरह काफ है, आयत नंबर 33 और 35 है। और आज का मौजू खौफ इलाही है। ये किस नंबर मेरी 3 है। खालिक़ काहिनात ने फरमाया कि खुदा के बंदे जिन्होंने मुझे बग़ैर देखे मुझसे डरते रहे और बग़ैर देखे मेरी तरफ रजू करते रहे और बग़ैर देखे सुबह शाम मेरे खौफ में रोते रहे, मैं उन्हें अपनी तरफ से जन्नत अता फरमाऊंगा और ऐसी जन्नत जिसमें वो हमेशा रहेंगे और हमेशा सुख और चैन पाएंगे। दूसरी आया है करीमा के अंदर सूरह रहमान है और पारा नंबर 27 और आयत नंबर 46 है। फरमाया कि वली मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, बस वो शख्स जो मेरे हुजूर में खड़े होकर मेरे खौफ से रोता रहा, उसके लिए मैं 2 जन्नतें अता फरमाऊंगा। और तीसरी आया है करीमा के अंदर खालिक़ काहिनात ने फरमाया व अम्मा मन खाफा मकाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नता हियल मअवा। ये पारा नंबर 30 है और सूरह नाज़ियात है और आयत नंबर 39 है। खालिक़ काहिनात ने फरमाया कि वो बंदा जो मेरे हुजूर में खड़ा हुआ और खड़ा खड़ा मेरे खौफ से रोता रहा और अपने नफ्स के ऊपर उसने कंट्रोल रखा, उसका ठिकाना जो है वो जन्नत है। खालिक़ काहिनात ने इन 3 आयतों में अपने खौफ का हमें हुक्म और जिक्र फरमाया। पहला ये जिक्र है कि वो बंदा जो बग़ैर देखे मेरे खौफ में रोता रहा, और दूसरा बंदा वो जो मेरे दरबार में खड़े होकर मेरी मोहब्बत में रोता रहा, और तीसरा बंदा वो कि जो मेरे हुजूर में खड़ा हुआ और अपने नफ्स के ऊपर कंट्रोल किया और मेरे लिए रोता रहा, उसके लिए 2 जन्नतें हैं। खौफ इलाही क्या है? एक जिस्म के ऊपर कैफियत तारी होने का नाम ही खौफ है। और खौफ ज़ाहरी नहीं बल्कि बातनी अलामत है। ये इंसान के अंदर से उठता है। इंसान का जो अंदर है, जो दिल है, उसके अंदर एक कैफियत तारी होती है और ये दिल इंसान को कहता है कि ये अच्छा काम है, ये बुरा काम है। कुरान करीम ने कहा इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, कि इंसान का नफ्स जो है हर वक्त इंसान को बुराई की दावत देती है, हर वक्त बुराई की तरफ रजू करता है, बुराई की दावत देगा इंसान का नफ्स। 7 बातों का आज मैंने जिक्र करना है कि जिस बंदे के अंदर 7 बातें होंगी वो ये समझ ले कि अगर मैं इन 7 बातों के ऊपर अमल कर रहा हूं तो मेरे करीब भी खौफ नहीं है, और अगर इन 7 बातों के ऊपर अमल करता है और अपने रब को ज़ाहिर और बातन में यह समझता है कि मेरा रब मुझे देख रहा है, तो यकीनन उसके लिए बहुत बड़ा इनाम है। 7 बातें ये हैं। पहली बात यह है कि आपने किसी को चेक करना है, किसी को आजमाना है कि इस बंदे के अंदर खौफ इलाही है या नहीं, तो इन 7 बातों की वजह से आपको पता चलेगा। पहली बात तो यह है कि बंदा अपनी ज़ुबान से गलत बयानी ना करे, बंदा अपनी ज़ुबान से किसी की गीबत ना करे, बंदा अपनी ज़ुबान से किसी को गाली और गलूच ना करे। जिसकी ज़ुबान इन तमाम चीज़ों से महफूज रही, उसके दिल में अल्लाह का खौफ है। और दूसरी बात यह है कि बंदा किसी के माल को देखकर हसद ना करे, क्योंकि मेरे हुजूर ने फरमाया कि हसद जो है नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है। और तीसरी बात यह है कि इंसान अपनी आंख को अपने कंट्रोल पर रखे, किसी की तरफ नाजायज़ न देखे, किसी की तरफ अपनी आंख को नाजायज़ इस्तेमाल न करे, अपने मौला से डरते रहे कि मेरा मौला कायनात के अंदर सबसे ज़्यादा हसीन है, और फिर अपने बात
اگر کسی کو حسین بنایا ہے وہ ذات مصطفیٰ کو بنایا ہے۔ اور چوتھا کہ حرام کا لقمہ مت کھاؤ، حرام کا رزق مت کھاؤ۔ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے اگر آپ چوری کا ایک لقمہ کھاتے ہیں 40 دن تک نہ آپ کی نماز قبول، نہ آپ کا روزہ قبول، نہ حج، نہ زکوٰۃ، نہ خیرات، کوئی بھی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ آپ نے لنگر بھی کھانا ہے، رزق بھی کھانا ہے تو رزق حلال کھائیں، جس کے بارے میں میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا الکاسب حبیب اللہ، کہ اپنے ہاتھ سے کمانے والا جو ساتھی ہے وہ اللہ کا دوست ہے۔ اور پانچواں وہ شخص جو حرام کاری سے بچتا رہا، ہر ایک کی بیٹی کو، ماں کو، بہن کو، بیوی کو، رشتہ داروں کو اپنی بیٹی سمجھتا رہا، اس کا نام ہی حرام کاری ہے، کہ ہر ایک کی عزت کو اپنی عزت سمجھتا رہا۔ وہ بندہ جو حرام کاریوں سے محفوظ رہا، اپنے نفس کے اوپر کنٹرول رکھا، اللہ تعالیٰ ایسے دل میں اپنا خوف طاری کر دیتا ہے۔ اور چھٹا وہ بندہ جو اس کی نافرمانیوں کی طرف قدم اٹھاتا ہے، مثلا اس کا حکم ہے کہ چوری نہیں کرنا، وہ چوری سے باز رہتا ہے۔ اس کا حکم ہے کہ گناہ نہیں کرنا، وہ گناہ سے باز رہا۔ اس کا حکم ہے کہ کسی کی عزت خراب کرنے نہیں جانا، اس کی عزت خراب کرنے سے محفوظ رہا۔ جو شخص ان تمام باتوں پر عمل کرتا ہے اس کے دل میں یقیناً اللہ کا خوف ہوگا۔ اور چھٹا وہ شخص جو عبادت اللہ کی اس طرح کرتا ہے صرف اس کی رضا کے لیے کرتا ہے، یعنی اس کی عبادت میں کسی کا دکھاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، کسی کو دکھانا مقصود نہ ہو کہ میں بہت بڑا عالم ہوں، میں بہت بڑا عابد ہوں، میں بہت بڑا متقی ہوں، میں بہت بڑا پرہیزگار ہوں۔ جو بندہ، پہلی بات کہ آپ اپنی زبان پر کنٹرول کریں، جو زبان کنٹرول میں رہے گی اس کے دل میں خوف الہی ہوگا۔ دوسرا وہ بندہ کسی کا مال دیکھ کر حسد مت کرو۔ تیسرا وہ بندہ اپنی آنکھ کی حفاظت کرو۔ چوتھا وہ بندہ حرام کا لقمہ مت کھاؤ۔ پانچواں وہ بندہ حرام کاری کی طرف مت جاؤ۔ چھٹا وہ بندہ اس کی نافرمانی میں قدم نہ اٹھاؤ۔ ساتواں وہ بندہ عبادت کرو لیکن ریاکاری سمجھ کر مت کرو۔ جس بندے کے دل میں یہ 7 چیزیں ہوں گی اور وہ بندہ 7 چیزوں کو پر عمل پیرا ہے تو اللہ رب العزت اس دل میں اپنے خوف کے دروازے کھول دیتا ہے اور اس دل کو اپنا عرش بنا دیتا ہے، اور وہ دل خدا کو بھی پسند ہے اور مصطفیٰ کو بھی پسند ہے۔ پھر دنیا ایسے دلوں کا نہیں بلکہ پورے جسموں کا احترام کرتی ہے۔ سر سے لے کے پیروں تک لوگ ان کے دیدار کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، لوگ ان کی زیارت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، لوگ ان کے ہاتھوں کو چومتے ہیں، ان کے پیروں کو چومتے ہیں، ان کے وجود کو چومتے ہیں کہ یہ بندہ کون ہے؟ یہ متقی ہے، یہ پرہیزگار ہے، یہ خوف الہی رکھنے والا ہے۔ بس اسی کا نام خوف ہے۔ اللہ رب العزت میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ سب ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس یوٹیوب چینل پیر اختر رسول قادری کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اور اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔